रहीम नावल मोहब्बत की ज़मानत मुसन्फ़ा सना सफ़ियान खान केस नंबर 21। वो आज हॉस्पिटल से दोबारा चेकअप करवा कर वापस आया था। 10 दिन की देखभाल के बाद वह बिल्कुल ठीक था। इसे ठीक देख रह कर सभी रब का शुक्र अदा कर रहे थे। इन 10 दिनों में इस दोनों के दरमियान थोड़ी बहुत तब्दीली ये हुई थी कि वो इस पर हक जताने लगी थी और वो खामोश तमाशाई बना इसके हर अंदाज और लहजे के बदलाव पर गौर व फिक्र कर रहा था। इस वक्त रात के 10 बज रहे थे। गांव के रात बहुत जल्दी हो जाती है। वो लोग भी रात का खाना खाकर अपने रूम में थे। वो रोज़ की तरह अपना बिस्तर फर्श पर लगाकर इस पर बैठी किताब पढ़ रही थी। ऊन वॉशरूम में था। 10 मिनट बाद वो फ्रेश होकर स्याह टी शर्ट पर स्याह ट्राउज़र पहनकर निकला था। वो किताब से नज़र उठाकर जैसे ही देखा इसकी नज़रें ठहर गई थी। खड़े मगरूर नैनक्श, ऊंचा लंबा कद, बेहद खूबसूरत पुरकशिश आंखें, गोरी रंगत जो स्याह कपड़े पहनकर और भी खूबरू लग रहे थे। वो अनजाने कितने पल इसे देखती रही थी। जब उनका मोबाइल बजा था इसके देखने में खलल पैदा हुआ। वो एक बार इसे और एक बार अपनी किताब पकड़े सांवले हाथों को देख रही थी। वो बस इसके और अपने रंग का मुआवजा कर रही थी जब उनकी आवाज़ इसके कानों में पड़ी थी, जो मोबाइल पर दीन मोहम्मद से मुखातिब था। हेलो सरदार साईं, हमारी गंदम के गोदाम में आग लग गई है। मुझे अभी खबर मिली, लेकिन मुझे ये दुश्मनों की कोई चाल लग रही है। वो सरदार ऊन अब्बास जाफरी की आवाज़ सुनकर कह रहा था। दीन मोहम्मद, गोदाम के आसपास बहुत छोटी छोटी बस्तियां हैं। अगर हम वक़्त पर नहीं पहुंचे तो ये आग के शोले इन तक ना पहुंच जाएं। वो उठकर परेशानी से खड़ा हुआ था। इसकी बात सुनकर माहम भी उठकर इसके करीब आई थी। सरदार साईं, आप वहाँ तन्हा नहीं जा सकते, क्योंकि ये खबर कितनी पक्की है मैं नहीं जानता। वो इसकी वजह से परेशान हुआ था। दीन मोहम्मद, तुम्हें जिस काम के लिए शहर भेजा है वो करके वापस आना। मैं जा रहा हूँ। गोदाम में लगी आग का बचाव हो सकता है, लेकिन अगर गांव के एक भी फर्द को नुकसान पहुंचा तो मैं खुद को माफ़ नहीं कर सकूंगा। वो सख्ती से हदायत देते हुए फ़ोन बंद करके डर इससे एक ड्रॉ से इसे अपना मोबाइल लेते हुए जल्दी जल्दी जूते पहनने लगा। सुने क्या हुआ? वो इसके करीब खड़ी इसे इतनी रात कहीं जाने की तैयारी करते देखकर मुखातिब हुई। इसके लहजे और अंदाज पर चंद पल के लिए इसके हाथ थमे थे, फिर वो अपने काम में मसरूफ़ हो गया कि गोदाम में आग लग गई है। दीन मोहम्मद यहाँ नहीं है, इसलिए मैं खुद जा रहा हूँ। अपने मुख्तसर सा बताकर अब गाड़ी की चाबी लेने बढ़ा था जब वो अचानक इसके आगे हाथ फैलाकर खड़ी हुई थी। वो हैरत से इसे देखकर सवालिया नज़रों से का आईब्रो उचक्का था। ये इस तरह से देखकर आप मुझे डरा नहीं सकते हैं। मुझे देखे, साफ बात है, या तो मैं आपको जाने नहीं दूंगी या फिर मैं खुद आपके साथ जाऊंगी। वो गर्दन अकड़ा कर कहते हुए पहली बार मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी। अच्छा, लेकिन इतनी करम नवाजी मुझ पर किस खुशी में हो रही है, ज़रा बताना पसंद करेंगी सरदारनी साईं? वो अपनी बेसाख्ता मुस्कुराहट को अपने होंठों में बीचे रोकने की कोशिश में हलकान हुआ था। मैं इस भेड़ियों के चुंगल में आपको तन्हा कैसे जाने दे सकती हूँ? वो आंखें पटपटाते हुए अपनी शॉल लपेटकर इसके सामने खड़ी हुई थी। अगर वो भेड़िया है तो सरदार ऊन अब्बास जाफरी भी शेर है, और जंगल में शेर को शिकार करने के लिए दावत की ज़रूरत नहीं होती, वो शिकारी तक खुद ही पहुँच जाता है। वो अब अपनी रिवॉल्वर चेक करके जैकेट पहन रहा था। शेर की ताकत को बखूबी मानती हूँ, लेकिन आप शेरनी की इस तादाद को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। जब शेर मुश्किल में होता है तो शिकार इसकी बाउंड्री पार्टनर्स शेरनी करती है। वो इसे लाजवाब करती इसके साथ जाने के लिए तैयार खड़ी थी। सरदारनी साईं, मैं आपको नहीं ले जा सकता हूँ। वहाँ हालात कैसे हैं कुछ नहीं मालूम है। वो अब इसे सख्ती से मना करता हुआ दरवाजे की सिमत बढ़ा था। ठीक है, ना लेकर जाएं मुझे, लेकिन मैं आपके पीछे ज़रूर आऊँगी। वो हठधर्मी से कहती हुई इससे पहले बाहर निकली थी। वो पीछे से इसे बेबसी से देख रहा था। वो जानता था वो ज़िद की पक्की है, इसलिए वो इसके पीछे ज़रूर आएगी। अच्छा चले मेरे साथ, लेकिन मेरे साथ ही रहना। आप वहाँ कोई ज़िद मत करने लग जाना। हाँ, वो इसे अपने साथ लेकर जाते हुए हदायत देना नहीं भूला था। इसकी गाड़ी गेट से निकलते ही गार्ड की 5 गाड़ियाँ भी पीछे निकली थी। भरपूर नींद लेने के बाद भी वो अपनी आंखें बमुश्किल खोलते हुए किसमसाते हुए हाथ दाने बाजुओं में रखा था, लेकिन वो इस बात से अनजान थी कि धीरे से रखा हाथ किसी को बड़ी ज़ोर से लगा था। वो इसे अपने करीब तरीन देखकर आंखें वाँ किए बड़े गौर से देख रही थी। आप जैसा नजर आने की कोशिश करते हैं वैसे में नहीं है, फिर आप ये दिखावा क्यों कर रहे हैं? दुश्मनी और नफ़रत के जज्बात में भी नरमी कौन करता है भला? वो इसके खुबरू चेहरे पर नज़रें जमाए मुज़ोकरू किए सोचों में गुम थी। जब वो इसके हाथ लगने की वजह से आंखें खोल कर इसे देखते हुए नरमी से इसका हाथ पकड़कर हटाया था। ये इतनी ज़ोर से हाथ मारकर पराहना शाजिल किस चीज़ का बदला ले रही हैं? वह उठकर बैठते हुए आम से लबों लहजे में कहते हुए इसे साकित कर गया था। वो हैरान थी कि इसके कहे हुए अल्फाज पर वो जो वो इसके लिए नाम के साथ बड़े आराम से अपना नाम
دیا تھا۔ شاذل زاویار کے اپنے احساسات اور جذبات کو اپنے تک رکھنے کا بدلہ لیا ہے۔ پراہنا شاذل نے وہ حواسوں میں لوٹتے ہوئے اسے دباً جواب دیا تھا، جذبات اور احساسات کوئی عام شے نہیں ہے جو ایسے ہی بانٹ دیے جائیں، کبھی کبھی انہیں اپنوں کے لیے دل میں دبانا پڑتا ہے۔ وہ سنجیدگی سے کہتا ہوا اٹھ کر واش روم میں بند ہوا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ باہر نکل کر اس کے قریب آیا تھا۔ اٹھو، واش روم لے کر چلوں تمہیں۔ وہ اس کے پیروں کی وجہ سے اس کو اپنے بازوؤں میں اٹھاتے ہوئے واش روم میں لے جا کر کھڑا کرتے ہوئے خود باہر نکل کر کھڑا ہوا تھا۔ اس کے نرم انداز پر وہ کتنی دیر سوچوں میں غرق رہی تھی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ وہ اس سے ہمدردی دکھا رہا تھا یا پھر ہمدردی کی آڑ میں محبت بھی موجود ہے۔ وہ 10 منٹ بعد اپنے ایک پیر پر زور دیتے ہوئے دروازے کے قریب پہنچی تھی۔ جب وہ باہر کھڑا اسے محسوس کرتے ہوئے دروازہ کھول کر اسے دیکھا تھا۔ میں یہیں کھڑا تھا، تم مجھے آواز دے لیتی۔ وہ اس سے شکوہ نہیں کر رہا تھا، لیکن کچھ تو تھا اس کے لہجے اور انداز میں جو وہ اسے چونکا گیا تھا۔ ہمیشہ آواز دی تھی آپ کو، لیکن آپ کبھی میری آواز پر نہیں پلٹتے۔ بے ساختہ اس کے منہ سے یہ الفاظ نکلے تھے جنہیں وہ کہنا نہیں چاہتی تھی، لیکن جو دل کے قریب محسوس ہوتا ہے۔ شکوہ بھی انہی کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ وہ اس کے شکوے پر بھی بنا کوئی تاثر دیے سنجیدگی سے اسے اپنے حصار میں سمیٹ کر روم میں لایا تھا۔ مجھے لانچ میں بیٹھنا ہے، وہ اس کی شرٹ کی بٹن پر نظریں مذوکرو کیے اسے نیچے چلنے کو کہہ رہی تھی۔ وہ اسے اسی طرح کسی کانچ کی گڑیا کی طرح اٹھائے سیڑھیاں اترتے ہوئے لانچ میں رکھے صوفے پر بٹھایا تھا اور خود کچن میں داخل ہوا تھا۔ یا اللہ، کسی کھڑوس اور مغرور بندے کو بتا دیں کہ پراہنا کو برگر کھانے کا دل کر رہا ہے، اس لیے کوئی نیک بندہ مجھے برگر ہی کھلا دے۔ وہ گردن اٹھا کر کچن کی طرف دیکھتی، اپنے ہونٹوں کے قریب ایک ہاتھ رکھتی تیز آواز میں کہتے ہوئے اسے سنایا تھا۔ وہ ان 3 دنوں کی اذیت ناک تکلیف کو بھولتے پہلی بار دل سے مسکرایا تھا۔ اس کی مسکراہٹ بڑی دلکش تھی۔ وہ فریج بند کرتے ہوئے شاداب کو فون پر برگر کا آرڈر دے کر خود دوبارہ لانچ سے ہوتے ہوئے سیڑھیاں چڑھتے اوپر ایک روم میں غائب ہوا تھا۔ ارے رکیں تو، بلکہ مجھے برگر نان کھلائیں نا، لیکن اس طرح ناراض ہو کر تو نہ جائیں نا۔ وہ اسے نہ کھلائیں۔ وہ اسے کچن سے نکل کر سیڑھیاں چڑھتے ہوئے روم میں جاتے دیکھ کر پیچھے سے چیخی تھی، لیکن اس پر کوئی اثر نہ ہوتے دیکھ کر حونکوں کی طرح سیڑھیوں پر نظریں مذوکرو کی تھیں۔ یا اللہ، یہ رولکس گھڑی پہننے والا، نوکروں کی فوج رکھنے والا ٹاپ بزنس مین شاذل زاویار کا دل اتنا چھوٹا ہے کہ ایک برگر نہیں کھلا سکتا۔ وہ منہ بنا کر کافی تیز آواز میں بڑبڑاتے ہوئے نظریں کچن کی طرف کی تھیں۔ 3 منٹ بعد وہ روم سے کچھ لے کر سیڑھیاں اترتے ہوئے دوبارہ اس کے قریب آیا تھا۔ وہ اسے محسوس کر کے نظریں اوپر اٹھائیں۔ یہ رہا لیپ ٹاپ جس پر روز کی کلاسز آن لائن کرنی ہے۔ میری اجازت کے بغیر یونیورسٹی تو دور، زاویار مینشن سے قدم باہر نہیں نکالنا۔ وہ اسے لیپ ٹاپ پکڑاتے ہوئے اس کی نیلی آنکھوں میں اپنی کانچ سی بوری آنکھیں گاڑے ہدایت دیتے ہوئے خود سنگل صوفے پر بیٹھا تھا۔ یہ رہا تمہارے لیے موبائل، اس میں سم ایکٹیویٹ کر دی ہے، لیکن اس سے تم کسی بھی اپنی دوست کو کال نہیں کرنا۔ ہاں، اگر تم چاہو تو اپنے لالا کو فون کر سکتی ہو۔ وہ نیا موبائل اس کے ہاتھوں میں پکڑاتے ہوئے غور سے اس کے سنجیدہ چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے اپنے لالا سے بات نہیں کرنی۔ وہ موبائل کو ٹیبل پر رکھتے ہوئے اسے حیرت میں ڈال گئی تھی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، پہلے دن سے ہی تم نے کہا تھا کہ تم جب تک اپنے لالا سے بات نہیں کر لیتی تب تک تم کھانا نہیں کھاؤ گی، لیکن تم تو کھانا بھی کھا رہی ہو اور اپنے لالا سے بات بھی نہیں کر رہی ہو۔ آخر کیوں؟ وہ اسے کھوجتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اگر میں اس کا جواب نہیں دینا چاہوں تو؟ وہ اسے سوالیہ نظروں سے دیکھ کر پوچھ رہی تھی۔ تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، وہ بیگانے انداز میں جواب دیتے ہوئے وہاں سے اٹھ کر دوبارہ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے روم میں چلا گیا تھا۔ وہ اس کے سنجیدہ چہرے کو دیکھ کر کچھ بھی اندازہ نہیں لگا سکی تھی۔ آدھے گھنٹے بعد شاداب ہاتھ میں شاپر لیے داخل ہوا تھا۔ وہ اس کے قریب پہنچ کر شاپر اسے پکڑایا تھا۔ وہ شاپر کھول کر دیکھتے ہوئے بے اختیار مسکرا پڑی تھی۔ میم، آپ نے شاید پہلی سیڑھی پر قدم رکھ دیا ہے، بس آپ پیچھے مت ہٹیے گا۔ وہ بھی سیڑھیوں کی طرف دیکھتی ہوئی ثابت میں سر ہلایا تھا۔ یہ سر نے آپ کے لیے منگوایا ہے۔ وہ برگر کو دیکھ رہی تھی جب وہ اسے بتاتے ہوئے باہر نکلا تھا۔ وہ جیت کی پہلی کڑی کو جوڑتے ہوئے برگر کھاتے آن لائن کلاسز لینے لگی تھی۔ وہ گاؤں کی حدود چھوڑ کر باہر نکلے تھے جب سردار اون عباس جعفری کی گاڑی کے پیچھے اس کے گارڈز کی 5 گاڑیاں بھی تھیں، لیکن اگلی سڑک سے بالکل سیم 5 گاڑیاں ان کی گاڑی کے آگے پیچھے چلنے لگی تھی۔ وہ بیک مرر سے دیکھتے ان کی چال کو بھانپ گیا تھا۔ مجھے آپ کو ساتھ نہیں لانا چاہیے تھا، وہ بے بسی سے اسٹیئرنگ پر مکہ مارتے ہوئے بڑبڑایا تھا۔ کیا ہوا؟ وہ اسے پریشان دیکھ کر پوچھ رہی تھی، لیکن وہ جواب دینے کی بجائے ایک بار پھر پیچھے دیکھ رہا تھا۔ وہ گاڑی کی سپیڈ بڑھائی تھی۔ 5 منٹ بعد اسے اپنے پیچھے کوئی بھی گاڑی نظر نہیں آئی۔ وہ کچے راستے پر گاڑی دوڑائے ہوئے کچھ دور آ کر گاڑی روکی تھی۔ اسے معلوم تھا آگے کیا ہونے والا ہے۔ سردارنی سائیں نکلیں فوراً۔ وہ خود گاڑی کا دروازہ کھول کر باہر نکلتے ہوئے اسے کہتے ہوئے ہاتھ آگے بڑھایا تھا۔
वो अंधेरे में निकल कर इसकी तरफ बढ़ी थी। जब वो आगे बढ़कर इसका हाथ अपने हाथों में पीछे तेज़ी से कदम जंगल की तरफ बढ़ाया था। वो गाड़ी से निकलकर चंद कदम ही दूर गए होंगे जब पूरी फ़ज़ा गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंजने उठी थी। इनको गाड़ी में ही समझकर वो गोलियों की बुछाड़ कर रहे थे। ये लोग कौन है? वो डर और खौफ से पसीना पसीना होते हुए लड़खड़ाती सरगोशी नुमा आवाज़ में इससे पूछती, इसके बाजों को अपने दूसरे हाथों से बीच लिया था। ऊन अंधेरा खौफनाक जंगल में इसे ले जाकर एक सेफ जगह पर बिठाते हुए इसके डर और खौफ को समझते हुए इसके करीब घुटनों के बल बैठा था। ये जो लोग भी हैं, अब बस आपको डरना नहीं है सरदारनी साईं। जब तक सरदार ऊन अब्बास जाफरी की एक भी सांस बाकी रहेगी, आपको एक खरोच भी नहीं आ सकती है। वो अपने हाथों को इससे नरमी से छुड़वाते वह चांद की रोशनी से चमकते स्पुरनूर चेहरे पर डाली थी। आप यहीं रहे जब तक मैं वापस ना आ जाऊं। वो इसका चेहरा अपने हाथों के प्यालों में लेते बहुत शिद्दत से अपने लब इसकी पेशानी पर रखा था। क्या कुछ नहीं था इस लम्स में, शिद्दत, मोहब्बत और तहफ़्फ़ुज़ के एहसासात से लबरेज था। गोलियों की आवाज़ अभी तक आ रही थी, लेकिन वो अपनी आंखें बंद किए शिद्दत भरे लम्स को महसूस करते हुए सब कुछ भूली थी। वो इसे वहीं बिठाकर रिवॉल्वर निकालते हुए आगे बढ़ा था। जब दूर खड़ी इसकी गाड़ी में ब्लास्ट होते ही आग की लपटें बुलंद हुई थी। वो ब्लास्ट की आवाज़ पर आंखें खोलते इसे सामने उनको ढूंढने लगी थी, लेकिन वो उसे कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। आग की लपटें बुलंद होते देखकर वो चीखते हुए उठकर खड़ी हुई थी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता अम्मी बाबा। वो सिसकते हुए बेख्तियार घुटनों के बल गिरी थी। इसे आज वो लम्हा याद आया था जब इसके अपने इसी आग की नज़र हो गए थे। वो उनको ढूंढने के लिए आगे बढ़ना चाहती थी, लेकिन इसके पैर उठने से इनकारी हुए थे। सांसें बेतरतीब हुई थी। वो चलाना चाहती थी, लेकिन अल्फाज कहीं गुम हो गए थे। सरदार ऊन अब्बास जाफरी अपनी रिवॉल्वर लिए आगे बढ़ रहा था। जब इसे महसूस हुआ गोलियों की आवाज़ एक तरफ नहीं बल्कि दो तरफ है, वो हैरान हुआ था। कौन ऐसा खैरख्वाह है जो इसकी हिफाजत कर रहा है? वो देखना चाहता था, लेकिन इसे सरदारनी साईं की हिफाजत के लिए पीछे मुड़ना पड़ा था। वो दोबारा इन्हीं कदमों से वापस आते अपनी सरदारनी साईं के करीब पहुंचा। सरदारनी साईं उठे, हमें यहाँ से निकलना होगा। वो इसे साकित और जामिन एक जगह बैठे देखकर इसे उठाने की कोशिश की थी, लेकिन वो इसी तरह बैठी हुई थी। आग आग, वो यही एक अल्फाज बोलते हुए एक तरफ को लड़खड़ाने लगी। जब वो हाथ आगे बढ़ाते हुए इसे अपने हिसार में समेट लिया था। सरदारनी साईं, आंखें खोलें, क्या हुआ है आपको? मेरी तरफ देखें। धड़कन साईं, मुझे इस तरह परेशान तो नहीं करें। वो इसे अपने एक बाजू में समेटे दूसरे से इसके गाल को थपथपाते हुए होश में लाने की कोशिश की थी, लेकिन वो हवास और खुर्द से बेगाना होते हुए इसकी आवाज़ तक सुनने से कासिर थी। वो पीछे मुड़कर एक बार फिर जंगल के इस हिस्से से फायरिंग की आवाज़ पर मतवज्जे होते हुए दिल ही दिल में इस खैरख्वाह का शुक्रिया अदा कर रहा था। वो बिना देर किए अपनी ज़िंदगी को बाहों में समेटे जंगल के दूसरे हिस्से में पहुंचकर ढलानों से नीचे उतरते एक छोटे से गांव में पहुंचा था। रात का 12 बज रहा था। हर कोई महवे ख्वाब था। चारों सू खामोशी और अंधेरे का राज था। किसी घर से पीले बल्ब की रोशनी बाहर आते राहगीरों को रास्ता दिखाए जाती थी। वो इसे लिए एक घर का दरवाज़ा खटखटाया था। चंद पल बाद एक बुजुर्ग ने दरवाज़ा खोला। अंधेरे के बायस लालटेनें हाथों में लिए इस आने वाले के चेहरे पर की थी। बेटा, आप कौन हो? इसके हाथों में एक और वजूद देखते परेशानी से पूछ बैठे थे। हम यहीं पास के गांव के हैं। हमारी गाड़ी जंगल के इस पार ख़राब हो गई है। ये मेरी बीवी है। इन्हें मालूम नहीं क्या हुआ है जो ये बेहोश हो गई हैं। हमें इस वक्त आपकी मदद दरकार है। वो अपने असल ज़ाहिर नहीं कर सकता था, इसलिए वो आम से लबो लहजे में कहते हुए इससे मदद तलब की थी। आएँ बेटा, अंदर आ जाएं। वो इसे अंदर बुलाते हुए एक छोटा सा कमरा था जिसका दरवाज़ा खोलकर वो खड़े थे। ऊन के पीछे से होते हुए रूम में दाखिल होते सिंगल पलंग पर इसे लटाया था। ये बहुत छोटा सा घर था जिसमें 2 छोटे कमरे और बीच में एक दलान थी। कमरे में सिर्फ एक ही सिंगल पलंग था। इसके साथ ही एक छोटा सा स्टूल था। बेटा, मैं पानी लेकर आता हूँ, परेशान ना हो, बच्ची को होश आ जाएगा। वो इसे तसल्ली देकर बाहर निकल गए थे। सरदारनी साईं, क्या हो गया है आपको? प्लीज़ आप आंखें खोलकर मुझसे बात करें। वो बेबसी से इसका चेहरा देखते हुए दोबारा इस पर झुका था। जब वो पानी लेकर अंदर दाखिल हुए, बेटा पानी का छींटा मारें, होश आ जाएगा। मैं अभी आप लोगों के लिए कुछ खाने का इंतज़ाम करता हूँ। वो जग इसे पकड़ते हुए बाहर निकलने लगे थे। नहीं, आप परेशान ना हो, आपका बहुत शुक्रिया जो आपने हमारी मदद की। हम आपके इस एहसान को कभी नहीं भूलेंगे। वो अकीदत से इनका शुक्रिया अदा करते हुए इन्हें रुखसत करके दरवाज़ा बंद करते हुए जग से पानी अपने हाथों में लेते इसके चेहरे पर छींटे मार रहे थे। 1-2 कोशिशों के बाद इसकी पलकों में जंशन हुई। वो जग रख कर इसके करीब बैठते हुए इसके गालों को नरमी से तपतपाते हुए
اسے محبت سے پکارا تھا۔ دھڑکن سائیں آنکھیں کھولیں، کیا ہوا ہے مجھ سے کہیں پلیز۔ وہ اس پر جھکا، اس کے گالوں کی نرمی سے تھپتھپاتے ہوئے اب بے بسی سے منتوں پر اتر آیا تھا۔ اپنی زندگی کو اس طرح ہوش و حواس سے بیگانہ دیکھ کر اس کا دل تڑپ اٹھا تھا۔ امی بابا، اس کے ہونٹوں کی جنشن سے وہ ساکت ہوا تھا۔ اس کی پکار کی شدت اون عباس جعفری کی دل کی دنیا ہلانے کو کافی تھی۔ دھڑکن سائیں آنکھیں کھولیں، وہ اس کے قریب جھکتے ہوئے اسے اپنے ایک بازو میں سمیٹے تھوڑا سا اونچا کرتے دوسرے ہاتھ سے گلاس اس کے ہونٹوں سے لگایا تھا۔ وہ بڑی مشکل سے اسے پانی پلانے میں کامیاب ہوتے گلاس ٹول پر رکھتے اس کی طرف متوجہ ہوا تھا جو بے تحاشا رو رہی تھی۔ ان لوگوں نے امی بابا کو ماہم سے دور کر دیا، ماہم کو تنہا کر دیا۔ میں بالکل تنہا ہوں، کوئی میرے ساتھ نہیں ہے۔ اون عباس جعفری تو بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کی بے بسی اور اذیت سے کہے گئے یہ لفظ اون کے دل کی آر پار ہوئے تھے۔ سردار اون عباس جعفری ہمیشہ اپنی سردارنی سائیں کے ساتھ تھا، ساتھ ہے، وہ مرتے دم تک ہمیشہ ساتھ رہے گا۔ وہ اس کے سرخ چہرے کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں لیے اس کے بہتے اشکوں کو اپنی انگلیوں کی پوروں سے صاف کیا تھا۔ وہ اس کے لفظوں پر کچھ پل کے لیے ساکت ہوئی تھی، پھر حواسوں میں لوٹتے ہوئے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو اس کے خوبرو چہرے پر پھیری تھی۔ اون کو ایسا لگا تھا جیسے وہ اسے محسوس کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ اس کی اس بے ساختہ حرکت پر اون عباس جعفری کا دل پاگل ہوا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے چہرے کے نقوش میں سختی در آئی تھی۔ وہ اس کا پل میں بدلتے تیور دیکھ کر حیران ہوا تھا۔ آپ میرے ساتھ ہیں؟ سردار اون عباس جعفری ماہم سکندر کے ساتھ ہے؟ ہاں ہاں۔ وہ لال سرخ چہرہ لیے گلابی آنکھوں سے اسے دیکھتی تنزیہ ہنستی ہوئی اسے ساکت کر گئی تھی۔ کوئی میرے ساتھ نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے۔ بچپن سے انا بھی سے سنتی آئی تھی، ماہم تم اون عباس جعفری کی امانت ہو، تم ماہم سکندر نہیں، ماہم اون عباس جعفری ہو۔ بس میں بھی اس نام سے وفا کرتے ہوئے فنا ہو گئی۔ ایک بھی پل ایسا نہیں گزرا ہوگا جب میں نے آپ کا انتظار نہیں کیا ہوگا۔ ہر پل ہر لمحے انتظار کیا، لیکن آپ نہیں آئے۔ وہ اس کی جیکٹ کا کالر اپنے ہاتھوں میں دبوچتے ہوئے داڑتے ہوئے اٹھی تھی۔ اس کے لہجے کی تڑپ اور بے بسی نے اون کے دل کے ٹکڑے کیے تھے۔ آج ایک بار پھر وہ خاموش تماشائی بنا اسے سن رہا تھا، صرف اور صرف اس کے دل کا حال جاننا تھا۔ وہ جانتا تھا جب تک وہ اپنے دل کی بات زبان پر نہیں لاتی تب تک ان دونوں کے مابین تعلقات ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ ماہم سکندر کسی کے لیے ضروری نہیں ہے، سردار اون عباس جعفری کے لیے تو بالکل بھی نہیں ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں صرف محرومی ہی دیکھی ہے اور شاید ساری زندگی محرومیوں میں گزر جائے گی۔ وہ اس کے کالر کو چھوڑتے اس کے ہاتھوں پر سر جھکاتے بے بسی سے روتی اسے بھی تڑپنے پر مجبور کر گئی تھی۔ وہ بے اختیار اس کے سر کو اٹھاتے ہوئے اپنے سامنے کیا اور اس کے لال سرخ چہرے کو دیکھتے ہوئے ساری ناراضگی پس پشت ڈال کر آج اسے سمیٹنے کی ٹھان چکا تھا۔ آپ میرے دل کی دھڑکنوں میں دھڑکن بن کر تب سے دھڑکتی ہیں دھڑکن سائیں جب مجھے ان دھڑکنوں کی گنتی بھی نہیں معلوم تھی۔ وہ اس کا ہاتھ اپنے دل کے مقام پر رکھتے اپنے گھمگیر لب و لہجے میں کہتے اس کا دل کی دھڑکا دیا تھا۔ وہ انجانے کتنے پل ان میں شور مچاتی دھڑکنوں کو محسوس کرتی رہی، لیکن پھر اس کے ہاتھ کے نیچے دبے اپنے ہاتھ کو نکالتے ہوئے رخ موڑ گئی تھی۔ جھوٹ ہے، سب جھوٹ ہے۔ تب سے اب تک آپ نے مجھے ڈھونڈا کیوں نہیں؟ جب ہم اور انا بھی جا رہے تھے تو آپ نے ہمیں جانے سے روکا کیوں نہیں؟ وہ شکوہ کرتی ہوئی سیدھا اس کے دل میں اتری تھی۔ آج سے پہلے کب اس نے شکوہ کیا تھا؟ کبھی نہیں۔ وہ اپنی دھڑکن سائیں کا رخ اپنی طرف موڑتے ہوئے اسے قریب ترین کر گیا تھا۔ جاری